बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नया टाइम बुलेटिन में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशाम रहमान। नाज़रीन, सबसे पहले आपको बताते हैं आज की टॉप स्टोरी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में वफाकी काबीना का इजलास हुआ है, जिसमें मुआशी सूरत हाल पर ब्रीफिंग मिलने पर हुकूमत की परेशानियों में इजाफा हो गया है। बजट खसारा उरूज पर है और ऐसे में साबिक हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत पर दिया जाने वाला रिलीफ शहबाज हुकूमत के लिए जहर कातिल साबित हो रहा है। ब्रीफिंग में कहा गया है कि अगर हुकूमत ने मई और अप्रैल में पेट्रोल डीजल पर सब्सिडी दी तो खजाने को 67 अरब रुपए का नुकसान होगा। हुकूमत महंगा पेट्रोल खरीद कर सस्ता फरोख्त नहीं कर सकती। डीजल पर 52 और पेट्रोल पर 22 रुपए फी लीटर नुकसान हो रहा है। इस हवाले से हुकूमत को सख्त फैसले करना होंगे। तो क्या हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का फैसला कर लिया है? इस बारे में बताएंगे आपको बुलेटिन के आखिर में। पहले आज की हेडलाइंस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आवाम के लिए बड़े रिलीफ पैकेज का ऐलान। पंजाब में 10 किलो आटे का थैला 400 रुपए में फराहम करने की हिदायत। रमज़ान बाजार और यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी की कीमत 70 रुपए फी किलो मुकर्रर करने का हुक्म। वज़ीर आज़म की बाकी सूबों को भी कीमतें मुकर्रर करने की हिदायत। एक तरफ रिलीफ के ऐलानात तो दूसरी जानिब तकलीफ देने की तैयारी। हुकूमत ने पेट्रोल समेत दीगर अशिया की कीमतों में इजाफा करने की ठान ली। महंगाई करने से मुताल्लिक मुश्किल और तकलीफ दे फैसले करना होंगे। शाहिद खाकान अब्बासी ने खतरे की घंटी बजा दी। नई हुकूमत भी अवाम को बिजली के झटके देने लगी। बिजली 3 रुपए 15 पैसे फी यूनिट महंगी होने का इम्कान। CPPA ने मार्च की फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में दरख्वास्त दायर कर दी। चंद रोज कबल बिजली की कीमत में 4 रुपए से जायद का इजाफा किया गया था। डॉलर की आज भी ऊंची उड़ान। कारोबार के आगाज पर कीमत में 1 रुपए 76 पैसे का इजाफा। इंटरबैंक में डॉलर की 186 रुपए 20 पैसे पर ट्रेडिंग। गुज़िश्ता रोज डॉलर की ट्रेड 184 रुपए 44 पैसे पर बंद हुई थी। 3 रोज में डॉलर 4 रुपए 45 पैसे महंगा हुआ। बिलावल भुट्टो जरदारी ने हलफ क्यों नहीं उठाया? तहफ्फुजात या फिर कुछ और? सियासी हलकों में चहमगोइयां। चेयरमैन पीपल्स पार्टी लंदन पहुंच गए। आज मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ से मुलाकात मुतवक्के। बिलावल ANP, BNP और मोहसिन दावड़ को वजारतें मिलने के बाद हलफ उठाना चाहते हैं, जराए का दावा। मुनहरिफ PTI अरकान पंजाब असम्बली के गिर्द कानून का घेरा तंग। स्पीकर परवेज इलाही ने 26 अरकान के खिलाफ रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया। आर्टिकल 63A के तहत कार्रवाई करने की इस्तदा। मुनहरिफ अरकान ने पार्टी पॉलिसी के खिलाफ हमजा शहबाज को वजारत आला के लिए वोट दिया था। अलीम खान, नजीर चौहान, मलिक असद खोखर के नाम भी शामिल। फॉरेन फंडिंग केस का फैसला 30 रोज में करने का हुक्म इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। PTI ने सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने इलेक्शन कमीशन को 30 रोज में केस का फैसला करने का हुक्म दिया था। तहरीक इंसाफ का मीनार पाकिस्तान में कल पावर शो। स्टेज तैयार, इंतजामात मुकम्मल। कप्तान मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा जलसा करने के लिए पुरअज़्म। बड़े शहरों में स्क्रीनें नस्ब की जाएंगी। खुद मुख्तार पाकिस्तान चाहते हैं तो लाहौर जलसे में आए। इमरान खान का वीडियो पैगाम। चेयरमैन PTI आज रात सोशल मीडिया पर कौम से बराह रास्त गुफ्तगू भी करेंगे। पंजाब असम्बली में पुलिस तशद्दुद से जख्मी होने वाली खातून MPA आसिया अमजद की हालत तशवीशनाक। रावलपिंडी के MAH अस्पताल में जेर इलाज रुकने असम्बली कोमा में चली गईं। एंजियोग्राफी से भी तबीयत ना संभल सकी, वेंटिलेटर पर मुंतकिल। चुबारा के इलाके फतेहपुर के करीब तेज कार हार्वेस्टर के नीचे जा घुसी। खातून समेत एक ही खानदान के 3 अफराद जाँ बहक, 2 अफराद जख्मी। मरने वाले अफराद का ताल्लुक लिया से था। पुलिस और इमदादी टीमों ने लाशें और जख्मी अस्पताल मुंतकिल कर दिए। कोरोना से मुल्क भर में 4 अफराद जाँ बहक। सिंध में 3 हलाकतें, 24 शहरी मुतासिर। पंजाब में 1 मरीज जान से गया, 37 बीमार। 24 घंटों में 75 अफराद वायरस का शिकार हो गए। कौमी इदारा सेहत के मुताबिक 215 मरीजों की हालत तशवीशनाक। लाहौर में डेंगू के 2 केस रिपोर्ट। पंजाब के अस्पतालों में जेर इलाज डेंगू मरीजों की तादाद 50 हो गई। 24 घंटों में सूबे में 5 सूबाई मुकामात से लार्वा तल्फ किया गया। सूबाई दारुल-हुकूमत में भी 387 मुकामात से डेंगू लार्वा बरामद। गजा में इसराइली तैयारों की फिर बमबारी। मस्जिद अक्सा पर सेहूनी फोर्सेस के हमले के बाद कशीदगी बरकरार। रूसी सदर पुतिन की मस्जिद अक्सा पर इसराइली हमले की मजम्मत। इसराइली सफीर तलब। मुत्तहदा अरब अमारात का इसराइली सिक्योरिटी फोर्सेस के शहरियों पर हमलों के खिलाफ एहतजाज। रूसी फौज का मशरकी शहर क्रीमिना पर कब्जा। बरतानिया का यूक्रेन को एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल फ्राहम करने का ऐलान। बलोचिस्तान, इस्लामाबाद, बालाई वस्ती पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा में आज मतला अबर आलूद रहने का इम्कान।
آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی، بالائی سندھ میں آندھی گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان۔ اور قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کوچ وقار یونس نے اہل خانہ کے ہمراہ عمرے کی سعادت حاصل کر لی۔ ٹویٹر پر اہلیہ اور بیٹے کے ہمراہ تصاویر شیئر۔ لیگ اسپنر شاداب خان اور چیف سلیکٹر بھی ماہ رمضان میں عمرہ کر چکے ہیں۔ ناظرین، ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اب بات کرتے ہیں آج کی ٹاپ اسٹوری سے متعلق۔ آپ کو خبر دیں کہ اپوزیشن میں رہ کر عمران خان حکومت پر تنقیدی نشتر برسانے والی موجودہ حکومت کے اقتدار میں آتے ہی ہاتھ پاؤں پھولنا شروع ہو گئے ہیں۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں پر عوام کو ملنے والے ریلیف کو قومی خزانے پر بڑا بوجھ قرار دے دیا گیا ہے، اور امید کی جا رہی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں حکومت پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ کرے گی۔ اس حوالے سے بات کریں گے سینئر تجزیہ کار اور کالم نویس جناب میاں سیف الرحمان صاحب سے، جو ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہیں۔ السلام علیکم سر، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ فرمائیے گا کہ شہباز شریف حکومت کی جانب سے سخت معاشی اقدامات اٹھائے جانے کی توقع ہے، جبکہ شاہد خاقان عباسی نے واضح طور پر پیٹرول مہنگا کرنے کی خبر دے دی ہے۔ آپ کے خیال میں کیا نئی حکومت کو واقعی معاشی مسائل کے انبار ملے ہیں جو انہیں ایسے مشکل اور سخت فیصلے کرنا پڑیں گے؟ یہ جو اس وقت جو حکومت ہے، اس نے جب یہ چیلنج قبول کیا تحریک عدم اعتماد کے کامیاب ہونے کے بعد، تو یہ تو انہیں علم تھا، لیکن یہ بھی انہیں علم تھا اور لوگوں کی توقعات کا بھی انہیں علم تھا اور ہونا چاہیے تھا کہ لوگ تو اگر کوئی بیزاری تھی بھی تھوڑی بہت اگر عمران خان سے، تو وہ وہی تھی کہ جی مہنگائی بہت اوپر چلی گئی ہے اور یہ مشکلات تو پھر ان کو مقابلہ کرنا پڑے گا، یا تو ان کے پاس کوئی متبادل منصوبہ ہونا چاہیے، اور جس کے بارے میں کچھ لوگ تو ان کے قریبی کہتے ہیں کہ جی چین سے کوئی اگر سی پیک کو یہ باقاعدہ ایک فل سوئنگ فل بلوم اس کو بڑھوتری دیتے ہیں، فاسٹ ٹریک پہ لگاتے ہیں، تو اس میں کشن مل جائے گا انہیں کچھ ارب ڈالرز کا، یا سعودی عرب سے کوئی ڈیفرڈ پیمنٹ پہ آئل لے لیں گے یا کوئی اس طرح کر کے جی۔ لیکن یہ چیزیں تو ہماری کیا سرائی ہیں نا، رائٹ، حکومت اس میں کیا کر رہی ہے اور کس طرح کر پائے گی۔ جس طرح شاہد خاقان عباسی تو انڈیا دے رہے ہیں کہ قیمتیں بڑھیں گی، وہ تو یقیناً بڑھتی نظر آ رہی ہیں۔ سر یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ مفتاح اسماعیل صاحب نے بجٹ سے پہلے ہی سارا ملبہ گزشتہ حکومت پر ڈالتے ہوئے کہا ہے کہ تاریخی بجٹ خسارہ، تجارتی خسارہ انہیں ورثے میں ملے ہیں اور گندم اور چینی امپورٹ کرنا پڑے گی، تو پھر جب موجودہ حکومت اپوزیشن میں تھی تو اس وقت انہیں یہ صورتحال کا ادراک کیوں نہیں تھا؟ نہیں دیکھیں، وہ یہ ورثے والی بات تو پھر اب یہ ورثے والی بات کو ترک کرنا پڑے گا، اور کوئی صورت نہیں ہے۔ ورثے میں تو پھر جتنی بھی حکومتیں آتی رہی ہیں ان کو ورثے میں کچھ نہ کوئی تو مسائل ملے ہیں۔ تو بات تو یہ ہے کہ اگر آپ اتنی بے چینی سے آپ انتظار کر رہے تھے کہ ہمیں اقتدار مل جائے، بھلے 6 مہینے کے لیے مل جائے، سال کے لیے مل جائے، تو کوئی نہ کوئی تو آپ کی منصوبہ بندی ہونی چاہیے تھی، کہیں نہ کہیں آپ کے رابطے ہوئے ہونے چاہیے تھے کہ بین الاقوامی سطح پہ کہ، اور آئی ایم ایف کا جو ایک دیو قامت قسم کا ایک پورا اسٹرکچر ہے، اس کی جو شرائط ہیں اتنی سخت، وہ تو آپ کے نوٹس میں ہیں، یہ تو نہیں ہے کہ آپ ان سے کوئی غافل ہیں بالکل۔ تو پھر اگر آپ ریلیف دینے کی بات کریں، یہ تھوڑا ریلیف تو ایک شکل میں آیا کہ جی آٹے کے اوپر کو سبسڈی دے کے 100 روپیہ یا پتہ نہیں 150 روپیہ فی آٹے کا جو تھیلا ہے اس پہ کوئی کمی کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا میاں سیف الرحمان صاحب، آپ نے اس حوالے سے اپنی قیمتی آراء سے ہمارے ناظرین کو آگاہ کیا۔ ناظرین، نیا ٹائم بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ www.nayatime.com۔ احتشام الرحمان کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔